बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तलवार तलवार से तेज, मैं कहता हूं कि ये मामूली अल्फाज हैं। तलवार से तेज बहुत मामूली है। मैं यहां पर एटम बम भी कहूंगा तो वो कम है। ये वो प्रे है, प्रेयर, दुआ, वजीफा, कि जो वजीफा भी नहीं है, एक छोटी सी आदत है। आप तंगदस्ती में, माली तंगदस्ती में, मैं आपको अमल बताता हूं। जिंदगी में तुम सारी दुनिया को, जो लोग तुम्हारी खुशहाली देख के पूछा करेंगे कि यार तुम तो पहले छाबड़ी लगाते थे, रेडी नहीं लगाते थे तुम पहले, तो तुम उन्हें बताया करोगे कि भैया एक अमल है, अगर वो बंदा करता है, उसे नहीं पता। दुनिया पढ़ती है, कुरान है, देखें अब कुरान है, सूरह फातिहा है, सूरह यासीन है, सूरह रहमान है, कुरान है, कोई कुरान की आयत है। लोग पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं ना, तो क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम पढ़ते हैं ना। इस तरह सूरह इखलास भी पढ़ते हैं, कुरान है, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद। इसी तरह ये जो मैं आपको वजीफा बताने लगा हूं ना, ये भी कुरान का अमल है। और ये अमल जो बंदा भी करता है, उसे ना पता हो कि ये वजीफा है, या जाने अनजाने में करता है, या मतलब तलवार से तेज है, बम से तेज है, गोली से तेज है, अल मुख्तसर, अगर उसे नहीं भी पता ना, उसके हालात चेंज होना शुरू हो जाते हैं। और अगर वो उसकी आदत है पढ़ने की, वैसे ही पढ़ता रहता है, तो उसके हालात खराब ही नहीं होते। तो अब मैं जो असल मुद्दा है, जो असल वजह वजीफा जो मैं बताना चाहता हूं, उस पर आता हूं कि अगर आप माली तंगदस्ती का शिकार हैं, जिंदगी तुम्हारी, मैं कहता हूं मिसले जहन्नम, वैसे तो अल्लाह माफ करे, ये अल्फाज कहने नहीं चाहिए, जहन्नम तो जहन्नम है। ये नहीं, बंदा कहता है कि यार मिसले जेल हो गई है मेरी जिंदगी, मिसाल जेल के मिसल है। तो घबराओ बिल्कुल न घबराओ गुलामों, न घबराओ गुलामों। एक अमल आपको बताता हूं जो कि तलवार से तेज है, गोली से जबरदस्त है। और मैंने, जिस बंदे ने मुझे ये बताया था, वो कहता था कि तू लोगों को ये बताया कर अमल है। तो मैंने एक बंदे को बताया, आजमाया ना, ये यानी यहां पर नहीं बताया मैंने, अपने चैनल पर। इसी तरह लोग कहीं पूछ लेते हैं वजीफा, जो मुझे, जिनको पता है कि भाई ये वज़ाइफ देते हैं, वैसे तो बड़ी दुनिया को पता है। बहरहाल तो लोग कहने लगा, वो जिसने वजीफा किया था कहने लगा कि यार इमरान साहब बड़ा मैं मुसीबत में फंस गया। मैंने सोचा यार पता नहीं वजीफा करके कोई उल्ट हो गया, लेकिन कुरान का वजीफा है, इसका तो उल्ट हो भी नहीं सकता। कुरान, खुदा ना खास्ता कोई काला इल्म तो नहीं है ना, कुरान है। मैंने कहा क्या हुआ जी, क्या वजह हुई? कहने लगा कि मोहल्ले वाले अब उधार मांगते हैं। जब देखते हैं ना कि ये यार एक आधा किलो चावल लेके जाया करता था, अब 2-2 बोरियां घर में आती हैं चावलों की, यानी बंदे की खुशहाली चीखती है। तो वो अमल मैं आपको बताता हूं, इंशाअल्लाह ताला आपको आपके घर वाले दुआएं देंगे। अगर आप हमारी बहन है तो अपने घर वालों के लिए अमल कर रही हैं, अपने लिए कर रही हैं, तो आपके घर वाले कहेंगे कि क्या बात है। और अगर आप हमारे भाई हैं, कारोबार भी करते हैं, दुकान भी है या नौकरी है, तो इंशाअल्लाह ताला आप मुझे दुआएं दोगे कि यार भाई ने कोई वजीफा बताया था। तो अमल की इजाज़त के लिए वीडियो को लाइक करने वाले को, एक कमेंट करने वाले को अमल की इजाज़त है। ये दो चीज़ें जो इस वीडियो पर होती हैं ना, जब लाइक होता है और कमेंट होता है, तो फिर ये लोगों तक पहुंचाता है यूट्यूब, तो फिर औरों को भी फायदा हो। इसलिए मैं कहता हूं ये इजाज़त के लिए ज़रूरी है। लाइक कर दें, कमेंट कर दें, इस वीडियो को शेयर लाजमी कीजिएगा। जो बंदा शेयर करेगा, अगर किसी अगले ने ये अमल कर लिया, तो आपके अमल में डबल ताकत पैदा होगी, है जी। और चैनल पर नया, चैनल सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों यहां पर मेरी एक बात लिख लें कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लिख लें मेरी ये बात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियाका हुवल अबतर। एक बात मैंने शुरू में कही कि जो बंदा जाने अनजाने में भी ये अमल कर लेना, अब होता है ना कि मैं आपको ये अमल बताऊंगा तो आप करेंगे, तो ठीक है, अल्लाह कबूल करे। लेकिन एक बंदा जाने अनजाने में ये अमल करता है, तो
اس کے حالات پتہ ہی نہیں اسے چلتا. اسے تو ظاہر ہے وہ عمل. اب سورہ کوثر ہے, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر, ہے نہیں, بندہ پڑھتا ہے, قرآن ہے نا, تو بندے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ وظیفہ بھی ہے. اس کے حالات چینج ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو کہتا ہے اللہ نے میری سن لی ہے. لیکن اللہ ہی سننے والا ہے, دینے والا بھی اللہ ہے, عطا کرنے والا بھی اللہ ہے, قرآن بھی اللہ کا ہی ہے. تو وظیفے کی برکت ہوتی ہے. اللہ تو عطا تو اللہ کی ہے. تو کیا کرنا ہے, یہ جو سورہ الکوثر ہے نا, ایک چیز بنا لو اپنے دل دماغ میں کہ درود دعا جب پڑھیں, درود پاک پڑھ کے نا جب دعا مانگیں, درود پاک پڑھ کے نا 11 بار سورہ کوثر, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر پڑھ کے دعا مانگیں, اور پھر درود پاک پڑھ کے دعا کو بند کریں. جب دعا مکمل ہو جائے تو درود پاک پڑھیں اور آمین کہیں. اور اس کے علاوہ ایک چھوٹا سا اور عمل ہے کہ جو بندہ 3 بار آنکھیں بند کر کے, کبھی ہوتا ہے نا کہ یار ایمرجنسی پریشانی آ گئی ہے, آنکھیں بند کر کے نا, یہ دیکھیں آسمان کی طرف اس طرح منہ کر کے, آنکھیں بند کر کے 3 بار, اونلی 3 ٹائم کیا پڑھنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. آسمان کی طرف منہ کر کے, آنکھیں اس طرح, یہ دیکھیں میری آنکھیں بند ہیں, آنکھیں بند کر کے آپ پڑھیں اور پھر دل سے دعا کریں. آپ یقین کریں آپ کے دل کو جو ریلیف ملے گا, جو آسانی ملے گی, جو سکون ملے گا. سکون ظاہر ہے, آپ دیکھیں کوئی بندے کا نقصان ہو جاتا ہے تو اللہ اس کی بھرپائی کرے گا ہی تو سکون ملے گا نا. تو جو آپ کو سکون ملے گا وہ خود آپ دوسروں کو بتایا کرو گے. یاد رکھیں تلوار سے تیز, بم گولی سے تیز یہ عمل ہے کہ دعا سے پہلے 11 بار سورہ الکوثر پڑھیں, اس تصور کے ساتھ کہ میرا دشمن ہی بے نام و نشان ہوگا, چاہے وہ انسانی شکل میں ہے, چاہے غربت کی شکل میں ہے, تنگ دستی کی شکل میں ہے, کسی دکھ کی شکل میں ہے. اللہ تعالیٰ تمام میرے بہن بھائی دیکھنے والوں کو ہر دکھ سے بچائے. 11 بار دعا سے پہلے پڑھ لیا کرو. یہ دعا کون سی, جب یہ آپ نماز پڑھ کے دعا مانگتے ہو, نماز 5 نمازوں میں یہ عمل کریں. نماز پڑھ کے یعنی آپ 5 نمازوں میں پڑھیں گے 11 بار نماز کے بعد دعا سے پہلے, تو یہ ایک دن کی 55 مرتبہ 55 ٹائم یہ بنے گی جی. اور 55 یعنی 5 5 2 باری 5, اگر اس کو دونوں کو جمع کرو تو کیا آتا ہے 10. اور 10 میں 2 عدد ہوتے ہیں, ایک 0 اور 1. 0 کی کوئی حیثیت نہیں, ایک عدد رہ جاتا ہے, اور ایک عدد ہے سورج کا, ٹھیک ہے, اور سورج سیارہ ہے کامیابی کا, یاد رکھیے. تو آپ نے 11 بار سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے دعا سے پہلے ہر نماز کے بعد. اور جب کبھی مشکل پریشانی سخت کوئی آئے, فوری نجات چاہتے ہوں, دل و جان سے آسمان کی طرف, چاہے بازار ہے, مسجد ہے, گھر ہے, کسی جگہ پر بھی ہیں, کھڑے ہو کر اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر 3 بار پڑھ کے نا اس طرح کر کے اپنے چہرے پہ ماریں اور دل میں دعا کریں, مولا جو بھی دکھ ہے انشاءاللہ آپ کی حاجتیں اللہ پوری کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.